बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से आगाह जरूर करें। जनाब, केसेस इमरान खान पर तेजी से जारी हैं और उनके फैसले भी आना शुरू हो गए हैं। अब जो तीसरा केस था, दो में तो ऑलरेडी इमरान खान साहब को सजा दे दी गई। अब जो इद्दत के दौरान जो है वो निकाह का केस है इमरान खान साहब पर, आज डयाला में उसकी एक तवील समाअत हुई और 12 घंटे की समाअत के बाद जो है वो समाअत कल तक मुलतवी कर दी गई है। लेकिन उस समाअत में काफी गर्मा गर्मी सामने आई, उसके बारे में बात करेंगे। और जो इमरान खान साहब ने आज गुफ्तगू की उसके बारे में भी बात करते हैं। अब जो 12 घंटे की तवील समाअत हुई उसमें आज जो 3 गवाह थे उनके बयान रिकॉर्ड कर लिए गए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इमरान खान की जानिब से वकील हैं सलमान अकरम राजा साहब, उन्होंने 2 गवाहों पे जिरा भी कर ली और समाअत कल तक जो है वो मुलतवी कर दी गई है। और ये गवाह कौन से थे? ओन चौधरी साहब पर भी आज जिरा मुकम्मल कर ली गई है और खावर मनिका साहब पर भी जो है वो आज जिरा मुकम्मल कर लिया। और बाकी जो जिरा होगी, वो जो कार्रवाई होगी वो कल के दिन दोबारा उसका आगाज होगा। और अब तफसील से बात करते हैं कि जो वहां पे गर्मा गर्मी हुई, इमरान खान साहब जो है वो बड़े गुस्से में आए और खावर मनिका भी जो है वो रोते बाद दुआएं देते दिखाई दिए। तो सारा मामला क्या था? आज खावर मनिका के बयान पर बुशरा बीबी के वकील उस्मान गुल ने जिरा की और खावर मनिका साहब ने कहा कि ये दुरुस्त है कि बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के गैर शरई तल्लुकात का चश्मदीद गवाह नहीं। उसके बाद उन्होंने ये कहा कि ये दुरुस्त है कि फरा गोगी ने मुझे तलाक की तारीख तब्दील करने का कहा। और जिस पर खावर मनिका साहब से सवाल किया गया वकील की जानिब से कि 2014 से 2017 तक बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के गैर शरई ताल्लुकात के हवाले से क्या कोई सबूत अदालत के सामने पेश किया, और जिस पर खावर मनिका साहब ने कहा कि जी मेरे मुलाजिम ने इस हवाले जो बयान है वो अदालत में रिकॉर्ड करवा दिया गया। उसके बाद फिर उनसे जब जिरा करते हुए सवाल किया गया वकील की जानिब से तो उन्होंने पूछा कि क्या आपको इल्म है गैर शरई ताल्लुकात का इल्जाम जो है लगाया जा रहा, इसको कैसे साबित करना है? तो वहां पे जज साहब ने जो है वो मुदाखलत की और कहा कि ये सवाल गैर मुतलका है और जो गैर इखलाकी और गैर शरई ताल्लुकात हैं उनकी जो दफात हैं वो निकाल दी गई हैं इस केस में से। तो जिसके बाद खावर मनिका साहब को इमरान खान साहब ने बड़े गुस्से से कहा कि मैं तुमसे बात ही नहीं करना चाहता, और खावर मनिका भी आगे से गुस्से में आए, जिस पर इमरान खान साहब ने और बुशरा बीबी ने कटहरे में आए और ये कहा कि जनाब हम हलफ देने को तैयार हैं कि हमारे शादी से पहले कोई जो गैर शरई ताल्लुकात नहीं थे। और जिस पर खावर मनिका ने भी कुरान पे हलफ लेने की बात की और इस पे उनकी ये दावत कबूल की और कहा कि जनाब मैं भी हलफ देने को तैयार हूँ। जज साहब की जानिब से ये कहा गया कि अगर हलफ पे बात जाएगी तो उसके बाद गवाह पर जिरा का जो हक है वो खत्म हो जाएगा। फिर इमरान खान साहब ने अपने वकला से मुशावरत की और ये कहा कि जनाब मैं हलफ के लिए और गवाह और जो जिरा वाला मामला है इन दोनों के लिए तैयार हूं। तो जिस पर जज साहब ने कहा कि अगर ऐसी बात है तो फिर हम गवाह और जिरा वाले मामले पर ही रहते हैं। अब इसके बाद मजीद वहां पे क्या हुआ कि जो वकील पीटीआई एक्टिविस्ट बने हुए हैं खावर मनिका ने ये बात की और उस्मान गुल साहब के साथ काफी हाथापाई तक की भी खबरें आई, लेकिन उसकी उस्मान गुल साहब ने तरदीद की कि जनाब मेरी तरफ से कोई हाथापाई नहीं की गई। हाँ, खावर मनिका साहब का रवैया बहुत खराब था, उनको नहीं पता था कि कटारे में कैसे बात की जाती है और जवाब किस तरह दिए जाते हैं। तो वो जो मुक्का मारने की बातें आई और जज की जानिब से भी कहा गया कि अगर आप एक गवाह को मुक्का मारेंगे तो क्या आपको लगता है कि उससे कार्रवाई जो वो असरअंदाज नहीं होगी। उसके बाद जज साहब ने मजीद ये बात की कि अगर आपने गैर मुतलका सवालात का सिलसिला जारी रखा तो जिरा का हक खत्म कर दूंगा। जितना वक्त आपको जिरा के लिए दिया है इतने में 4 गवाहों पर जिरा मुकम्मल हो जाती है। ये दुरुस्त है कि इमरान खान अदम मौजूदगी में मेरे घर आते और इन दोनों के गैर शरई ताल्लुकात थे, ये खावर मनिका साहब की जानिब से कहा गया। और मजीद खावर मनिका ने कहा कि ये दुरुस्त है कि 2018 से नवंबर 2023 तक इस जुर्म से मुतल्लिक कोई शिकायत दर्ज नहीं करवाई। मतलब ये सवाल पहले भी उठाया गया था और जब इंटरव्यू किया गया था जियो टीवी पर खावर मनिका साहब का तो तब ये बातें आई थी कि जनाब इतना लंबा अरसा 5 साल का अरसा, और जब इनका निकाह हुआ और इमरान खान साहब हुकूमत में थे तो उस वक्त तो कलमे पढ़ते थे, कस्में खाते थे खावर मनिका साहब के, जनाब इमरान खान से शरीफ आदमी कोई नहीं है और बुशरा बीबी से ज्यादा पाक किरदार की औरत इन्होंने नहीं देखी। तो अब ये सवाल उठता था जिसको आज उन्होंने तस्लीम भी किया कि जी ये दुरुस्त है
کہ جو FIR ہے یا کوئی شکایت درج نہیں کروائی ان 5 سالوں میں. اس کے بعد وہ مزید کہتے ہیں کہ یہ درست ہے کہ میں نے اینٹی کرپشن کے مقدمہ میں رہا ہونے کے 10 دن بعد شکایت فائل کی. مطلب جب الزام یہ آتا تھا کہ ان پہ جو کرپشن کے معاملات ہیں اس میں سے رہائی اسی بنیاد پر ان کو اس ڈیل پر دی گئی کہ یہ عمران خان کے بارے میں جو ہے وہ اس طرح کی باتیں کریں گے, ان پر بہتان لگائیں گے اور کیس چلائیں گے. اس کے بعد مزید خاور منیکا صاحب کہتے ہیں کہ یہ درست نہیں کہ میں نے شکایت اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر فائل کی, اس کا فیصلہ عوام کرے گی. اور اس کے بعد جرا کے دوران خاور منیکا آپ دیدہ بھی ہوئے اور وہ وہاں پہ بد دعائیں بھی دیتے رہے, اور وکیل صفائی عثمان گل عدالت سے باہر خاور منیکا کے آپ دیدہ ہونے کو ریکارڈ پر لانے کی استدعا بھی کی. اور جب خاور منیکا صاحب نکلے عدالت سے تو جاتے وقت جو عمران خان صاحب کی ہمشیرہ ہیں انہوں نے خاور منیکا صاحب کو یہ بولا کہ آپ نے یہ کیا گند کر دیا, یہ کیا گند کر کے گئے ہو, جس پر انہوں نے آگے کافی بدتمیزی کا اظہار کیا اور انہوں نے کہا جناب آپ لوگ گندے ہیں اور آپ کی نسل گندی ہے. اس طرح کی ساری باتیں ہوئی. لیکن اگر دیکھا جائے تو اس طرح کے بہت سے جو ہتھ کنڈے ہیں وہ عمران خان پر لگائے جا چکے ہیں, پریس کانفرنسز کروائی جا چکی ہیں, کتابیں لکھوائی جا چکی ہیں, انٹرویوز کروائے گئے ہیں, اور جو نیشنل سکرینوں پر اتنے غیر اخلاقی انٹرویوز کیے گئے ہیں. اس کے باوجود عمران خان کی مقبولیت پر فرق نہیں پڑ رہا اور الیکشن جو ہے وہ مینج نہیں ہو رہے. لیکن چلیں یہ ایک تیسرا کیس ہے, اس میں بھی عمران خان کو لٹکانے کی کوشش کی جائے گی کہ سزا کوئی نہ کوئی دی جائے اور ان کے قانونی معاملات کو مزید پیچیدہ کر دیا جائے. لیکن فرق شاید اس کے بعد بھی نہیں پڑے گا. آخر میں آج جو عمران خان صاحب نے فیصلوں کے حوالے سے لب کشائی کی اور صحافیوں سے گفتگو کی, اس میں انہوں نے یہ کہا کہ یہ فیصلے اوپر سے لکھوائے جا رہے ہیں اور یہ صرف پتلیاں ہیں اور یہ صرف فیصلے سنانے کے لیے آتے ہیں. مزید صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے عمران خان نے کہا کہ جس ہار کو بنیاد بنا کر سزا دی گئی وہ پریس کانفرنس میں عوام کو دکھائیں گے. ایسے متنازع فیصلے دے کر یہ ملٹری کورٹس بنا رہے ہیں, یہ ان کے فیصلے نہیں, یہ نظام انصاف کو تماشا بنا رہے ہیں. میں نے کیا ڈیل کرنی ہے, رابطہ کرنے والے رابطہ کرتے ہیں. میں باریاں لینے کے لیے سیاست میں نہیں آیا. مجھے بدنام کرنے کے لیے بشرا بی بی کو مقدمات میں شامل کیا گیا. ہار والے معاملے سے بشرا بی بی کا سرے سے کوئی تعلق نہیں, ہار توشہ خانہ کا نہیں. سعودی سفیر نے میرے گھر خود پہنچایا تھا, میں نے خود یہ ہار توشہ خانہ میں جمع کروایا. مجھ سے رابطے کے لیے بشرا بی بی سے بات کی گئی. اس نے کہا جیل جا کر خود بات کریں, مجھ سے کوئی بات نہیں کرتا. یہ سب 3 سال کی کرسی کی بات ہے, یہ سب میوزیکل چیئر چل رہی ہے. ڈاکٹر یاسمین راشد بے قصور ہے, بشرا بی بی کا ان مقدمات سے کوئی تعلق نہیں, کوئی لینا دینا نہیں. وہ گرفتاری دینے جیل چل کر آئیں کیونکہ ہماری بہت سی خواتین جیلوں میں ہیں. مجھے نہیں معلوم بشرا بی بی کو کیوں بنی گالا لے گئے. ہم نے گھر جانے کے لیے نہ کسی کو درخواست دی نہ رعایت مانگی. یہ عمران خان صاحب نے آج دوران سماعت میں گفتگو کی اور جو تمام تر کیسز ہیں ان پہ بنائے جا رہے ہیں ان کو انہوں نے یہ کہا کہ جناب یہ لکھے لگائے فیصلے ہیں اور انہوں نے کرنے ہیں اور یہ ایک میوزیکل چیئر ہے اور میں جو ہے وہ ڈیل کرنے کے لیے بشرا بی بی سے رابطہ کیا گیا تھا, لیکن انہوں نے کہا تھا آپ نے بات کرنی ہے تو عمران خان سے خود کریں اور میرے سے ابھی تک کسی نے اس پہ بات نہیں کی. باقی ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.